بسم الله الرحمن الرحیم। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। वअक़ीमुस्सलात वआतुज़्ज़काह वमा तुक़द्दिमू लिअन्फुसिकुम मिन खैरिन तजिदूहु इन्दल्लाह इन्नल्लाह बिमा तअमलून बसीर। वक़ालू लन यदखुलल जन्नता इल्ला मन काना हुदन औ नसारा तिल्क अमानियुहुम कुल हातू बुरहानकुम इन कुन्तुम सादिक़ीन। बला मन अस्लम वजहहु लिल्लाह वहुव मुहसिनुन फलहु अज्रुहु इंद रब्बिह वला खौफुन अलैहिम वला हुम यहज़नून। वक़ालतिल यहूदु लैसतिन नसारा अला शैइन वक़ालतिन नसारा लैसतिल यहूदु अला शैइन वहुम यतलूनल किताब। कज़ालिक क़ालल्लज़ीन ला यअलमून मिस्ल क़ौलिहिम फ़ल्लाहु यहकुमु बैनहुम यौमल क़ियामति फ़ीमा कानू फ़ीहि यख्तलिफ़ून। वमन अज़लमु मिम्मन मनअ मसाजिदल्लाहि अन युज़करा फ़ीहा इस्मुहु वसअ फ़ी ख़राबिहा उलाइक मा कान लहुम अन यदखुलूहा इल्ला खाइफीन। लहुम फिद्दुन्या खिज़्युन वलहुम फिल आखिरति अज़ाबुन अज़ीम। वलिल्लाहिल मशरिक़ु वल मग़रिब अफ़अय्नमा तुवल्लू फ़थम्म वजहुल्लाह इन्नल्लाह वासिउन अलीम। वक़ालू इत्तख़ज़ल्लाहु वलदह सुब्हानहु बल लहु मा फ़िस्समावाति वल अर्ज़ कुल्लुन लहु क़ानितून। बदीउस समावाति वल अर्ज़ वइज़ा क़ज़ा अम्रन फ़इन्नमा यक़ूलु लहु कुन फ़यकून। वक़ालल्लज़ीन ला यअलमून लौला युकल्लिमुना अल्लाहु औ तअतीना आयह कज़ालिक क़ालल्लज़ीन मिन क़ब्लिहिम मिस्ल क़ौलिहिम
تشابهت قلوبهم قد بينا الآيات لقوم يوقنون إنا أرسلناك بالحق بشيرا ونذيرا ولا تسأل عن أصحاب الجحيم ولن ترضى عنك اليهود والنصارى حتى تتبع ملتهم قل إن هدى الله هو الهدى ولئن اتبعت أهواءهم بعد الذي جاءك من العلم ما لك من الله من ولي ولا نصير الذين آتيناهم الكتاب يتلونه حق تلاوته أولئك يؤمنون به ومن يكفر به فأولئك هم الخاسرون يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم من آمن منهم بالله وباليوم الآخر قال ومن كفر فأمتعه قليلا ثم أضطره إلى عذاب النار وبئس المصير وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا وابعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم إنك أنت العزيز الحكيم صدقت يا رب العالمين صدقت يا أرحم الراحمين